अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर मेरा आज आपसे एक सवाल है। मैंने 2 लोगों की वीडियोस देखी थी जिनमें वो कुरानिक तालीमात को बहुत तशद्दुद पसंद शो कर रहे थे। जी पहले तो मैं आपको वो वीडियोस दिखाना चाहूंगी। जी ये दिखाएं। वीडियोस देखें। आप काफिरों के हाथ का एक पानी नहीं पी सकते एक गिलास। इस्लाम इसकी भी इजाजत नहीं देता। कुरान की सूरह तौबा चैप्टर नंबर 9 आयत नंबर 28 साफ तौर से कह रही है काफिर नजस है। नजस काफिर मुशरिक जो अल्लाह को नहीं मानते। नजस मतलब मलमूत्र, आप टट्टी पेशाब हैं अल्लाह की नजर में। कुरान के हवाले से आप खुद देख लीजिए, गूगल पे डाल लीजिए या फिजिकल एक बुक लीजिए, उसमें पढ़ लीजिए। इसमें अल्लाह ने कहा है मैं काफिरों के दिलों में डर डाल दूंगा, दहशत डाल दूंगा, टेरर भर दूंगा। अल्लाह खुद कह रहा है, यानी कि अल्लाह कबूल कर रहा है कि मैं टेररिस्ट हूं। भाई जो टेरर डालता है वही टेररिस्ट होता है। तुम उनकी गर्दनें उड़ा दो और उनकी हर उंगली तक काट दो, यानी कि इसमें उंगली है, पोर पोर लिखा हुआ है कि उसका पोर पोर काट दो। काफिरों का पोर पोर काट दो, यानी कि हिस्सा हिस्सा उसका एक एक हिस्सा काट दो। सर इन वीडियोस में एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है काफिर के नाम से। तो सर क्या इस्लाम किसी को उसके मजहब, अकायद या रस्मात की बेस पे काफिर कहता है या फिर उसके पीछे उसका कोई और माइंडसेट और नजरिया है? आप मुझे इस बात को एक्सप्लेन कर दें। हाँ जी बेटा, मैंने ये वीडियो देखी है अभी। तो इसका जो इनका जो लुबे लुबाब है इनकी गुफ्तगू का, जो अपने आप को ये कह रहे हैं कि जी इस्लाम जो है इनको काफिर कहता है या इनके हाथ का पानी नहीं पीता, इनको नजिस कहता है। और एक तो कह रहा है कि जी काफिरों को मार दो और उनकी पोर पोर यानी बहुत उंगलियां काट तशद्दुद दो। पसंद मतलब वो शोर है। एक मंजरनामा पेश करेंगे। इस्लाम इस लेवल का लोगों के बारे में रवैया या वो रखता है। अब इनको क्योंकि असल मकसद का नहीं पता, कुरान की थीम का नहीं पता, और क्योंकि ये इसको मजहबी तालीमात ले रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि कुरान दीनी तालीमात रखता है। और हमारे पास क्योंकि 2 वेरिएंट है, एक मजहब इस्लाम का वेरिएंट और एक है दीन इस्लाम का। दीन इस्लाम का किसी को इतनी मालूमात नहीं है क्योंकि मजहब इस्लाम का ज़्यादा प्रचार है। मैं उस पर बहस तो नहीं करूँगा, ना मैं उसकी कोई इख्तलाफी बात करूँगा इस मौजू पे। मैं तो सिर्फ ये एक्सप्लेन करूँगा कि कुरान में कुफर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ किस बेस के ऊपर हुआ है, कुरान का लफ्ज़। तो मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। अब किसकी मर्जी मान ले, किसी की मर्जी ना माने उस चीज़ को, ठीक है ना। क्योंकि मैं किसी के बारे में ये राय नहीं रखता कि कोई किसी को काफिर क्यों कहता है। मैं ये कहता हूँ कि कुरान इंटरनेशनल किताब है, आलमगीरियत लिए हुए, क्योंकि हिदायत लिन्नास है ना ये। अब आप अंदाजा करें कि जो कुरान में अल्लाह रब कायनात है वो रब्बुन नास है, और नबी वसल्लम के बारे में है रहमतुल लिल आलमीन। आलमीनी का तस्वुर है ना, अल्लाह के बारे में रब्बुल आलमीन, ठीक है ना, हिदायत लिन्नास। अब ये तमाम चीजें आलमीनी सतह के ऊपर हैं। अब जो आलमीनी सतह के ऊपर बात हो, इंटरनेशनल लेवल की बात कर रहा हो, वो इतनी छोटी सी बात क्यों करेगा कि किसी को काफिर कह देगा? ऐसे ही है। कोई रीजन होगा ना, कोई पीछे बात होगी, उसमें इंसानियत की कहीं भलाई होगी तो वो बात करेगा। अगर इंसानियत की भलाई नहीं होगी वो क्यों करेगा किसी को? अब इस चीज को समझने की जरूरत है। असल पॉइंट जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब ये पॉइंट समझ लेंगे कि ये आयतें किस पर्पज के लिए आई हैं, किस तनाजुर में आई हैं, किस मकसद के लिए आई हैं, फिर आपको बात समझ में आएगी कि ये अल्लाह ताला कितनी बड़ी नेमत है इन काफरों के लिए, वो जो गुस्से का इजहार कर रहे हैं या इस तरह की बात कर रहे हैं। अच्छा, अब आप देखें कि अल्लाह रब है। अब कहानी या जो असूल है यहाँ से शुरू होते हैं। अल्लाह रब है। अल्लाह रब कहते हैं नशनुमा देने वाले को, रब कहते हैं परवरिश करने वाले को, रब कहते हैं नुक्ता आगाज से नुक्ता अंजाम तक नशनुमा देना, किसी की परवरिश करना, ठीक हो गया। अब ये परवरिश किस सूरत में हो सकती है कि जब आपके इख्तियार के अंदर रिज़्क़ की पैदावार हो, ठीक है ना। अब इस जमीन का जो खालिक है, हमारी जो रिसर्च के मुताबिक अल्लाह रब कायनात है, ठीक है ना। अल्लाह रब कायनात ने जमीन को बनाया, इस जमीन को डिजाइन किया, इस जमीन में रिज़्क़ को डिजाइन किया, उसके बाद इंसान को आबाद किया, ठीक है ना। और आबाद करने के बाद कहा कि तुम यहाँ आर्जी हो, मौत तुम्हें आएगी, एक वक्त के मुकर्ररा के बाद तुम चले जाओगे यहाँ से, ठीक है ना। अब आर्जी क़याम अल्लाह ने दिया। अब आर्जी क़याम के दौरान रिज़्क़ की जिम्मेदारी भी तो उसी की होनी चाहिए थी, ऐसा ही है, ठीक है ना। यही बंदा जहन सोचता ना। अब रिज़्क़ भी, अब उसकी जिम्मेदारी के लिए अल्लाह रब कायनात ने अंबिया कराम को भेजा के देखो ये जो रिज़्क़ की डिस्ट्रीब्यूशन है, क्योंकि हमने इंसान को इख्तियार दिया, अभी इख्तियार का नाजायज इस्तेमाल करते हुए ये गलत तकसीम रिज़्क़ ना कर दे। तो इसलिए अंबिया कराम की आमद हुई ताकि वो रिज़्क़ को तकसीम को इस अंदाज से कराए कि ज़मीन पर रहने वाले तमाम इंसानों तक रिज़्क़ पहुँचता रहे, ख्वाह वो हिंदू हो,
مذہب سے بالا تر ہو کے بات کر رہا ہوں، خواہ وہ عیسائی ہو، یعنی مطلب تمام پوری دنیا افراد آ جو جاتی ہے۔ انسان ہے نا، رب الناس کے انڈر میں آتے ہیں، تمام انسان، ان تک رزق زمینی پیداوار کو، کیونکہ اللہ بلا معاوضہ پہنچنا چاہیے، کیونکہ اللہ رب کائنات کا کلیم ہے کہ یہ زمینی پیداوار تمام بنی نوع انسان کی مشترکہ فائدہ کے لیے پیدا کی گئی ہے۔ صحیح۔ اب ایک تو یہ سین ہے، اب دوسری طرف آ جائیں کہ اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کا ایک کمرہ ہے جی جس پہ آپ قدرت رکھتے ہیں، جس پہ آپ اختیار رکھتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، اس کمرے کی سلیکشن آپ کریں گے یا دوسرا بندہ آگے کرے گا؟ میرا کمرہ تو میں کروں گی۔ آپ کریں گے نا، مطلب پردہ کیسے ڈیزائن کا ہونا چاہیے، صوفہ کس ڈیزائن کا، ایسا ہی ہے۔ کیونکہ آپ نے رہنا، آپ کو خوشی ہونی، آپ کو ہونا چاہیے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ زمین اللہ کی ہے، پیداوار اللہ کی ہے، اس زمینی پیداوار پہ اللہ کے فیصلے ہوں گے یا انسانوں کے فیصلے ہوں گے؟ اللہ کے فیصلے ہوں گے۔ اللہ کے فیصلے ہوں گے نا۔ اب یہ وہ بات ہے، اللہ رب کائنات کہتے ہیں کہ جب قرآن کے مطابق یقیمون الصلاۃ مما رزقناہم ینفقون تم کرو گے، یعنی ڈسٹریبیوٹ کرو گے اس رزق کو جو ہم تمہیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس سے کیا ہوگا؟ ایک خوشگوار معاشرہ، جنتان، دو جنتوں کی بات کی نا، ایک جنت تو ہم نے خود بنانی ہے زمین پر، اس جنت میں تمام انسانیت تک رزق پہنچنا چاہیے۔ اگر ایک ہندو کو تمام جو اس کی نشوونما کی چیزیں اس کو بلا معاوضہ ملنی چاہیے، یعنی اس کو روٹی، کپڑا، مکان، تمام سہولیات جو زمین پر اللہ نے انسانیت کے لیے پیدا کی ہے اس کو ملنی چاہیے، کیونکہ اللہ نے سب کے لیے وہ چیزیں سب پیدا کے کی۔ لیے وہ چیزیں پیدا کی ہیں۔ اب اگر آپ اپنے قوانین کی بنیاد پہ ایک ایسا نظام رائج کر لیں جس کے اندر آپ کرنسی حائل کر دیں زمینی پیداوار اور انسانوں کے درمیان، اب مالک اللہ ہے لیکن ایک انسان اٹھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں زمین ہماری ہے اور اس کی چیزیں ہم فروخت اور کریں، اپنا اختیار اس پہ اپنا اختیار اس بنا پہ لیتے ہیں۔ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب اس اختیار کی وجہ سے ہم نے ایک قانون بنا لیا زمینی پیداوار کا، جس کو ہم کیپٹلزم کہتے ہیں، کیپٹلسٹ نظام جس کو ہم کہتے ہیں، جس میں آج ہم رہ رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس میں جب ہم رہ رہے ہوتے ہیں تو وہ یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ جس پہ پیسے ہوں گے تو اس کو چیزیں ملیں گی، جس پہ پیسے نہیں ہوں گے تو اس کو چیزیں نہیں ملیں گی، غربت کا شکار رہے گا۔ اب مجھے یہ بتائیں اس میں اللہ کا کہاں قصور ہے؟ یہ تو انسانوں نے اپنی سازش کی ہے، انسانوں کی سازش ہے نا، انسانوں نے اپنا نظام بنایا، اپنے نظام کے چنگل میں یہ پھنسے ہوئے ہیں۔ اب پاکستان میں یہ نظام رائج ہے تو یہاں دو طبقات موجود ہیں، امیر بھی اور غریب بھی۔ ہندوستان میں بھی یہ سیم نظام موجود ہے، وہاں بھی دو طبقات موجود ہیں، امیر غریب بھی۔ دنیا میں یہی نظام موجود ہے، دنیا میں دو طبقات موجود ہیں، امیر غریب بھی۔ تو فرق تو کہیں بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب اس کا جو الزام آئے گا وہ انسانوں پہ آئے گا، اللہ رب کائنات پہ نہیں آئے گا۔ اب اللہ رب کائنات کیا چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کن کو کافر کہتے ہیں؟ یہاں سے وہ آپ کو پوائنٹ شروع ہوگا کہ جو بھی زمینی پیداوار پہ قبضہ کرے گا، اللہ تعالیٰ کیونکہ انٹرنیشنل بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ زمینی پیداوار پہ تمام انسانیت کا حق ہے، تمام انسانوں کو ملنا چاہیے، رنگ و نسل سے بالا تر ہو کے، عقائد سے بالا تر ہو کے، رسومات سے بالا تر ہو کے۔ کسی کا رزق آپ روک نہیں سکتے، اس کا فیصلہ میرا رب کرے گا کون ٹھیک ہے کون غلط ہے۔ لیکن رزق کے معاملے میں سب کو بھوک لگتی ہے، ہندو کو بھی بھوک لگتی ہے، عیسائی کو بھی بھوک لگتی ہے، تمام انسانیت کو بھوک لگتی ہے، تمام انسانیت کے ایک جیسے جذبات ہیں، ان کا رزق آپ نہیں روکیں گے۔ اس کے لیے قرآن نازل ہوا تھا، اس سسٹم کے لیے قرآن نازل ہوا تھا۔ جب وہ رزق کی پیداوار پہ آپ قبضہ کر لیتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کافر کہہ کے پکارتا ہے، انکار کرنے والے۔ یہ دیکھیں، یہ قرآن مجید میں 525 بار یہ لفظ کم و پیش الگ الگ اس میں استعمال، ہاں، مطلب ہے کہ 525 بار ایک تھیم کے بارے میں، انکار کرنے کے بارے میں استعمال ہوا ہے۔ انکار پازیٹیو بھی ہوتا ہے، انکار نیگیٹو بھی ہوتا ہے۔ اب پازیٹیو انکار میں کیا ہوتا ہے؟ یکفر بالطاغوت ایک لفظ ہے، انکار کر دو طاغوت کا، کفر کا، یعنی سرمایہ داری نظام کا۔ اچھا، مطلب ادھر پازیٹیو وے میں آ گیا۔ اب جہاں پہ انکار کر دو کی بات کافر کا لفظ استعمال کر رہا ہوتا ہے کہ یہ لوگ کفر کر رہے ہیں، یعنی یہ کیسا عمل کر رہے ہیں؟ کیسا عمل کر رہے ہیں کہ اللہ کی عالمگیر گفتگو، عالمگیر نظام کا انکار کرتے ہیں اور اپنا برائے ہوئے قوانین کے اوپر قبضہ کرتے ہیں، جس سے بہت سے لوگوں کو ناحق تکلیف دیتے ہیں اور محرومی اور غربت کا شکار کرتے ہیں ان لوگوں کو۔ بات اب میری فالو کی ہے نا آپ نے، کہ اسی بنیاد کے اوپر ان کو کافر کہا جائے گا۔ اب وہ لوگ جو پبلک پراپرٹی پہ قبضہ کرتے ہیں، پبلک پراپرٹی مطلب ہندوؤں کی بھی وہ پراپرٹی ہے، تمام انسانیت کی پراپرٹی ہے، تمام زمین پر رہنے والوں کی زمین، تمام زمین ان کی پیداوار یوٹیلائز ہو کے تمام انسانیت تک جائے گی۔ ایسا نظام بنانا پڑے گا ہمیں، وہ قرآن میں موجود ہے، وہ نظام اسلامی معاشی نظام آئیڈیا دے دیا اب وہ قرآن نے پورا آئیڈیا بھی دے دیا، تحریک ربوبیت اس پہ کام بھی کر رہی ہے۔ عنقریب انشاءاللہ چند سالوں میں آپ کو ڈیمو پروجیکٹ بھی آئے گا آپ کے سامنے، جہاں رنگ و نسل سے بالا تر ہوگا تمام افراد کو ان کا رزق تقسیم ہو رہا ہوگا۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ جو بھی شخص، اب دیکھیں ایک پارک ہے، پارک تمام انسانیت، حکومت کہتے بھی یہ سب اس پہ جھولا لیں گے، تمام افراد جو ہیں ان کو یہاں پہ آ کے انجوائے کر سکتے ہیں، ہوا لے سکتے ہیں۔ اب ایک شخص آتا ہے کہ جی پارک میرا ہے،
गलत। वो कब्जा कर लेता है ना उस पे, आगे कब्जा। अब मुझे बताएं, अगर वहां हिंदू का भी घर है, क्या वो नहीं बोलेगा? बोलेगा। यार ये तो पब्लिक प्रॉपर्टी है, या तो मुसलमान भी आ सकता है, कोई भी आ सकता है, या मजहब की मैं इसलिए बार बार डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि मैं ताकि उनको वाजे कर सकूं कि भाई कुरान मजीद मजहब से लेना देना नहीं हिंदुस्तान रखना। में रहने वालों का दुश्मन नहीं है, इस इंग्लिस्तान में रहने वाला का दुश्मन नहीं है। ये किस शख्स का दुश्मन है, किस ज़हनियत का दुश्मन है, मैं उसको वाजे कर रहा हूँ। इसलिए मुझे ये लफ्ज लेना पड़ जाता है कि पब्लिक प्रॉपर्टी पे जब आप पब्लिक पार्क पे आप कब्जा करते हैं तो उसी तरह लड़ेगा हिंदू जिस तरह एक ईसाई लड़ेगा। भाई ये हमारे बच्चों की जगह है, हमारे बच्चे यहाँ आते हैं, तुम कौन हो कब्जा करने वाले? ऐसा ही है। अब वो कब्जा करने वाला अगर हिंदुओं में से हो, क्या वो बख्श देंगे उसको? या मुसलमानों में से हो, क्या मुसलमान उसको छोड़ देंगे? नहीं। ठीक है, नहीं छोड़ेंगे ना इस चीज को, क्योंकि वो पब्लिक प्रॉपर्टी थी और तो आपने गलत कब्जा किया। गलत कब्जा किया तो सब लोग मुत्तफिक हो जाएंगे और उस गलत को गलत कहेंगे। ठीक है ना? तो यही कुफर का लफ्ज है कि जब कोई भी इंसान जमीनी पैदावार पे अपनी कानून साजी करेगा जिसकी वजह से गुर्बत अफलास फैलेगी। क्या हिंदुस्तान में गुर्बत अफलास नहीं है? भरा पड़ा है गुर्बत से हिंदुस्तान, भरा पड़ा है पाकिस्तान, पूरी दुनिया भरी पड़ी है गुर्बत अफलास से। खुदकुशियां हो रही हैं, कैसे कैसे क्रिमिनल एक्टिविटी हो रही है इस गुर्बत की वजह से, क्योंकि गलत तकसीम रिज़्क हो रही है। ठीक हो गया? अब उसी बुनियाद के ऊपर आपको मतलब है तंबीह की जाती है कि अगर कोई भी पब्लिक प्रॉपर्टी पे कब्जा करेगा उसको हम नहीं छोड़ेंगे, ये निज़ाम नहीं छोड़ेगा उसको, क्योंकि वो रुकावट डालेगा लोगों के रिज़्क के अंदर। तो क्या ये जो आयतें, ये जो बंदा पढ़ रहा है कि काफिर नजस है, अब आप समझ गए ना नजस क्यों है? कि जो भी जमीनी पैदावार पे कब्जा करेगा और बनी नौ इंसान तक रिज़्क नहीं पहुंचने देगा तो वो नजस है, वो अल्लाह के हुक्म का इनकार कर रहा है, वो इंसानियत को तकलीफ में मुब्तला कर रहा है। अल्लाह अब मुझे बताएं इंसानियत के साथ है, ये एक मखसूस मजहब वाले को वो काफिर कह रहा है? इंसानियत के साथ, इंसानियत की बात कर रहा है ना, वो एक मखसूस मजहब को तो टारगेट नहीं कर रहा। अब क्योंकि ये मजहब की लड़ाई है, हमें जो तालीमात दी जाती है वो मजहब की तालीमात होती है, वही हमारी अक्कासी बना दी जाती है जी अल्लाह मजहब का कि, क्योंकि वो हमें अल्लाह का एक अलग तस्वुर लेके हमें समझते कि इनका अल्लाह है और यही कहलवा रहा होगा, जबकि अल्लाह नहीं कहलवा रहा, सेपरेट कर देते वो सेपरेट कर देते हैं। ठीक है ना? दो कौमी नजरिया भी इसी बुनियाद पे हिंदू मुस्लिम की लड़ाई की बेस पे बनाया गया। हालांकि दो कौमी नजरिया कुरान का नजरिया था। दो कौमी नजरिए के अंदर दो कौमें थी, एक वो जो जमीनी पैदावार को आजादी चाहती है, तमाम बनी इंसान के लिए खोलना चाहती है, और एक ऐसी जहनियत जो जमीनी पैदावार पे कब्जा करके लोगों को महरूम करना चाहती है। लड़ाई तो इस जहनियत की थी, दो कौमी नजरिया ये था। हमें दो कौमी नजरिया गलती हुई, जिससे भी मैं इस पे बहस नहीं करता, हमें हिंदू मुस्लिम के साथ लड़वा दिया। भाई अगर तुम्हें मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा कर दी, अगर कौमें थी तो 6 कौमें थी वहां पे, ऐसा ही है। ईसाई भी थे, सिख भी थे और पारसी भी कौम मौजूद थे, फिर तो हमें 6 कौमी नजरिया बनाना चाहिए था। ऐसा ही है। अगर मजहब की बुनियाद पे अलहदगी करनी चाहिए, हर तरह हर कोई था, हमें तो फिर ये 6 कौमी 7 कौमी नजरिया बनाना चाहिए था। 2 बनाया नहीं, गलत बनाया ना, वही ना, गलत बनाया। हमें तस्वुर गलत दिया गया। दो कौमी नजरिया है कुरान का, वो किन बुनियाद पे? वो मजहब की बुनियाद पे नहीं है। दो कौमी नजरिया दीन की बुनियाद पे, सिस्टम कि हम कैपिटलिज्म में नहीं रहना चाहते, हम अलग सिस्टम बनाएंगे। ये दो कौमी नजरिया था। अब वो दो कौमी नजरिया की बुनियाद पे, ला इलाहा की बुनियाद पे पाकिस्तान बना था। ला इलाहा क्या मतलब? क्या इलाहा? हम किसी इलाहा को नहीं मानते, यानी कोई इकोनॉमिस्ट को नहीं मानते, हम जमीनी इंसान के, हम जमीनी इंसान के जितने भी कानून साजी करने वाले हैं हम उसका इनकार करते हैं। ये था ला के अंदर, इनकार के अंदर फर्क। अल्लाह को मानते, अल्लाह क्योंकि इंटरनेशनल है, वो इंटरनेशनल बात कर रहा है, वो नास है, तो हम उसको तस्लीम करेंगे, हम उसकी बात मानेंगे। तो इस बुनियाद पे पाकिस्तान बना था। यहाँ तो अगर इस नजरिया ये दे दिया जाता तो पूरा हिंदुस्तान ही आ जाता। आज भी ये नजरिया पाकिस्तान में कायम कर दिया जाए कुरान मजीद फुरकान हमीद का, तो आप ये देखेंगे पूरी दुनिया के अंदर अमन आ सकता है, पूरी दुनिया में मोहब्बतें तकसीम हो सकती हैं, पूरी दुनिया में आप जो है ना अल्लाह का प्रचार कर सकते हैं, पूरी दुनिया में आप कुरान भी बात कर रहा होता है। जो हमारे खातमुन नबीन हजरत मोहम्मद ने रियासत मदीना जो बनाई थी, तो वो मजहब की बुनियाद पे थोड़ी बनाई थी, वो तो दीन की बुनियाद पे बनाई थी। एक निज़ाम कुफर का था जहाँ गुलाम बनाए जाते थे, जहाँ चीजें खरीद फरोख्त होती थी, जहाँ ताजराना ज़हनियत रखी जाती थी, जहाँ लोगों को उनके हकूक से महरूम किया जाता था। एक रियासत मदीना बना के कहा कि आज मैं तुम्हारे रिज़्क का जिम्मेदार हूँ। सारे जोक दर जोक आने शुरू हो गए। उसमें जोक दर जोक आके कोई वहां पे हमने बैरियर बना रखे थे, पहले जी कलमा पढ़ो अंदर आओ। वो जब वो अल्लाह के निज़ाम में दाखिल हो रहे थे, सब लोग कलमा पढ़ रहे थे, हम उसी इलाके इनकार कर रहे हैं, इस्लाम में इसका तस्लीम करते हैं जिस रब का ये निज़ाम है। तो कलमा तो पढ़ते आ रहे थे, मोहम्मद को अपना रसूल खुद ब खुद ही मानते आ रहे थे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, खातमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफा को हैं, और कवानीन भी अल्लाह के फॉलो हो रहे थे, अल्लाह के फॉलो हो रहे थे। तो कवानीन का फॉलो करना ठीक है ना, एक अलग चीज है। दीन जो होता है वो किसी का मसलक मजहब नहीं देखता,
کسی کا مسلک مذہب نہیں پوچھتا. اب سرمایہ نظام میں میں نے مثال اکثر دیتا ہوں کہ آپ سبزی والے کے پاس سبزی لینے جاتے ہیں, ایسے ہی آپ اس کو کہتے ہیں جی میں فلانے مسلک مذہب سے ہوں, تو کیا وہ آپ کو 50% لیس کرتا ہے؟ نہیں. کہتے ہیں یار مجھے مسلک مذہب کیوں بتا رہے ہو, آپ گنوا دیں جی میں شیعہ ہوں, سنی ہوں, دیوبندی والے دیس ہوں, کافر ہوں, یہودی ہوں, فلانا, آپ جو مرضی بتائیں. وہ کہتے ہیں یار میرے سے مجھے کیا پیسے سے تعلق مطلب ہے, یہ سبزی کا ریٹ یہ دو جاؤ. اس کو نظام, اس کو دین کہتے ہیں, اس کو دین طاغوت کہتے ہیں. ان کا مائنڈ سیٹ اس پہ ڈیزائن ہوا ہوتا ہے. ڈیزائن ہوا ہے نا کہ آپ پیسے دیں چیز لیں, وہ مسلک مذہب نہیں پوچھے گا آپ کو. ایک ہندو پیسے دے جب بھی لے لے گا وہ, ایک عیسائی پیسے دے گا جب بھی لے لے گا وہ, کیونکہ وہ دکاندار ہے, تاجرانہ ذہنیت کا نظام ہے. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو وہ آپ بے شک مسلمان ہیں, جب بھی وہ آپ کو چیز نہیں دے گا, انکار کر دے گا بھائی میں نہیں دیتا. کیونکہ انفرادیت ہے. انفرادیت بھی ہے بیٹا, نظام بھی ہے. نظام کہتے ہیں, نظام سے مطلب ہے کہ آپ کا جو زمینی پیداوار ہے یہ کرنسی کے اندر قید ہو چکا ہے, یعنی پیسے دو گے تو چیز ملے گی. اللہ کے نظام میں پیسے کرنسی نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ تمہیں ایز اے انسانیت بلا معاوضہ ملنا چاہیے, تو خواہ وہ تم کسی مسلک مذہب کے ہو. ٹھیک ہے نا. اب آپ بات کو میرے خیال میں فالو کرتے آ رہے ہیں کہ ہندو ہونا, وہ ہندوستان میں رہنے والوں کو ہندو کہتے ہیں. ہندوستان ایک پاکستان, پاکستانی, ہندوستان میں رہنے والے ہندوستانی. ٹھیک ہو گیا. پرابلم اس چیز کی آتی ہے کہ جب آپ مذہب کی بنیاد پر لڑائی کرتے ہیں, وہ اللہ کی لڑائی نہیں ہوتی, وہ آپ کی اپنی وہ آپ کی پرسنل ایکٹیویٹی یا عقائد رسومات کی لڑائی ہوتی ہے. اللہ کی لڑائی جب شروع ہوتی ہے وہ زمینی پیداوار سے شروع ہوتی ہے. وہی کہتا ہے زمینی پیداوار پہ کسی کا قبضہ نہیں ہونا چاہیے اور تمام انسانی تک پہنچنی چاہیے مذہب مسلک سے بالا تر ہو کر. صحیح. ٹھیک ہو گیا. تو یہ وہ چیز ہے کہ جب آپ کا طاغوتی معاشی نظام بھی مسلک مذہب نہیں پوچھ رہا چیز دیتے ہوئے, وہ تو پیسے مانگ رہا ہے, تو اللہ کا نظام کیسے پوچھ سکتا ہے یہ چیزیں؟ ایسا ہی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جو تشدد چیزیں ہیں ان کو سے ہمیں نکلنا ہوگا. ہمیں بنی نوع انسان کو قرآن کا وہ چہرہ دکھانا ہوگا کہ بھائی یہ انٹرنیشنل کتاب ہے. یہ آپ کے اگر ہاتھ جن کے کاٹنے کی بات کر رہا ہے نا, انگلیاں کاٹنے کی بات کر رہا ہے, نجس جس کو کہہ رہا ہے, کافر جن کو کہہ رہا ہے, مشرک ان کو کہتا ہے. مشرک ان کو کہتے ہیں شراکت دار کو. اللہ کہتا ہے مشرک بنو کو ظلم کر لو گے. مشرک کون ہے؟ اللہ رب کائنات کہتا ہے یہ زمین میری ہے, میں اس کا مالک ہوں, تم اس کے حصے دار نہیں ہو. جب تم اس کے حصے دار بنو گے تو مشرک کہلاؤ گے, شراکت دار کہلاؤ گے. شرکت کہتے ہیں نا, شراکت داری, شریک ہونا, پارٹنرشپ کرنا. اللہ کے ہم پارٹنر ہیں. اللہ کہتا ہے جب میں کائنات بنا رہا تھا کیا اس وقت تم نے مجھے کوئی مٹیریل فراہم کیا تھا؟ نہیں. یا میں کوئی کائنات بنا رہا تھا کیا تم نے میری مدد کی تھی؟ آج تم میرے حصے دار بن رہے ہو, زمینی پیداوار پہ اپنے قانون سازی کر رہے ہو. تو زمینی پیداوار پہ قانون سازی کرنے والے کو کافر کہا جاتا ہے, کیونکہ وہ عالمگیر انٹرنیشنل قوانین سے انکار کرتا ہے کہ یہ زمینی پیداوار سب کی ہے, وہ اس کا انکار کر دیتا ہے, اس کو کافر کہتے ہیں. یہ پکچر ہے کافر کی جو قرآن پیش کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اب یہ جو لوگ بےچارے بات کر رہے ہیں, وہ قرآن کو بدنام کر رہے ہیں, یہ قرآن کی تعلیمات کو سمجھے بغیر گفتگو کر رہے ہیں. یہ قرآن کی نہ نص کو سمجھ رہے ہیں, نہ اس کی تھیم کو سمجھ رہے ہیں, نہ انٹرنیشنل گفتگو کو سمجھ رہے ہیں, نہ رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت مصطفیٰ کی رحمت کو سمجھ رہے ہیں. تو یہ رحمت کو سمجھانا پڑتا ہے. تو اس لیے میں قرآن پہ لگی ہوئی گفتگو کی وجہ سے میں ایکسپلین کر رہا ہوں اس کو, نہیں تو میں ان معاملات میں پڑھتا نہیں ہوں. ہم خاموشی سے عمل کرنے والے لوگ ہیں. تحریک ربوبیت جو ہے اس پروجیکٹ کے لیے کام کر رہی ہے جو بنی نوع انسان کے لیے رزق کے راستے کھولے گی. تو امید ہے کہ میرے یہ جو چیزیں ہیں, میں اپنی کتاب ہے میری شرک کیا ہے اس میں بھی ایکسپلین کی ہے چیزیں میں نے. یہ اللہ کا منصوبہ کتاب ہے اس میں بھی ایکسپلین کی ہیں. قرآن فہمی ہے اس میں بھی میں نے ایکسپلین کیا ہے کہ اللہ کا منشا کیا ہے, اللہ کا منصوبہ کیا ہے, اللہ رب کائنات آپ سے چاہتے کیا ہیں. جب تک یہ چیزیں آپ نہیں سمجھیں گے آپ اس کفر کے لفظ کو ایکسپلین نہیں کر پائیں گے, بلکہ اسی طرح تشدد کے اندر آپ لیتے رہیں گے اور مذہب کی بنیاد پہ نفرتیں پھیلاتے رہیں گے, اور مس انڈرسٹینڈنگ وہ رہے گی اس چیز کے اوپر. شکریہ.